जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं शहजाद हकीम चादाद वाला मौजा शाहपुरबा तहसील शुजाबाद ज़िला मुल्तान से। मैं शोबे के लिहाज से तो एक हकीम हूँ, एक मुआलिज हूँ, क्वालिफाइड हूँ। लेकिन आज मजबूरन मुझे एक अमल बताना पड़ रहा है ऐसे लोगों के लिए जिनकी पोजीशन बेऔलादी की वजह से वो टेस्ट ट्यूब बेबी तक पहुंचे हुए हैं और पैसों का इंतजाम कर रहे हैं। औरत की नसबंदी कर दी गई है या मर्द की मर्दाना ताकत बांध दी गई है काला जादू करके। उन लोगों के लिए मैं एक आज नायाब अमल बताने लगा हूँ जो मेरे आबा व अजदाद करते रहे हैं, लोगों को फ़ायदा होता रहा है। बेऔलादी के हवाले से मैं पूरी वर्ल्ड में मशहूर हूँ। लोग मेरे पास आते हैं, मैं उनका इलाज करता हूँ और लोग ठीक हो जाते हैं। और काफ़ी घराने पाकिस्तान से और गैर ममालिक से हमारे पास आ चुके हैं जिनके यहाँ औलाद हो चुकी है। और ये वो लोग हैं जिन्होंने टेस्ट ट्यूब बेबी की तैयारी कर ली थी। तो कोई ज़रूरत नहीं है टेस्ट ट्यूब बेबी करने की। उससे पहले आप मेरा ये नायाब अमल करके देखें और फ़ायदा उठाएं। मैं लानत भेजता हूँ जैली आमलों पर, जैली पीरों पर, 2 नंबर हकीमों पर और 2 नंबर डॉक्टरों पर लानत भेजता हूँ। अल्लाह ताला का अजाब नाजिल हो इन लोगों पर जिन्होंने अवाम को गुमराह किया हुआ है अमलियात के नाम पर। बहरहाल मैं एक अमल जानता हूँ जो मेरे आबा व अजदाद ने मुझे सिखाया है और हज़ारों मरतबा का तजर्बाशुदा अमल है। ये ताले वाला अमल मैं इसे बोलता हूँ। आप लोग ये करें और इंशाअल्लाह इससे फ़ायदा उठाएं। ऐसे मर्द, ऐसी औरतें, ऐसे जोड़े जिनके यहाँ औलाद नहीं है और वो काफ़ी डॉक्टरों का इलाज कर चुके हैं, हकीमों की फक्कियाँ खा चुके हैं, होम्योपैथिक इलाज कर चुके हैं और उनका टेस्ट ट्यूब बेबी भी फेल हो चुका है। तो फिर मेरा ये तजर्बाशुदा अमल आप करके देखें। होता क्या है, हमारे मुल्क में जादूगरों ने आत मचाई हुई है, छुप छुपा के अमलियात करते हैं। ये जो ज़िद के रिश्ते होते हैं, यानी पसंद कोई और करता है और लड़की की शादी कहीं और हो रही है और उसका आशिक जो है ना वो किसी पीर के पास पहुंच जाता है, उसकी बंदिश करवाई जाती है, रिश्ते की बंदिश करवाई जाती है। रिश्ता तोड़ने के लिए तलाक के अमलियात करवाए जाते हैं, हत्ता कि नसबंदी कराई जाती है कि बच्चा हो ही ना, सारी ज़िंदगी ये बर्बाद हो जाए, इसने मेरे साथ वफा नहीं की तो कहीं और भी ये लड़की आबाद ना हो। तो ऐसी सूरत हाल में जब आप लाइलाज हो चुके हैं, हज़ारों डॉक्टरों के पास, हज़ारों हकीमों पीरों के पास, दरबारों पे जाने के बावजूद भी बच्चा नहीं हुआ, तो मेहरबानी करके ये आसान सा अमल है, मैं आपको बता रहा हूँ, ये मैं लोगों को अक्सर करके देता हूँ। बाहर के मुल्कों से अक्सर लोग मुझे फ़ोन करते हैं, उनके मैं ये अमलियात करके देता हूँ। वो हमारा एक ख़ास प्रोसीजर है जिससे लोगों को फ़ायदा हो जाता है। साथ में कुछ अद्वियात भी देते हैं जिनसे उनका मसला हल हो जाता है। रिपोर्टों में आता है कि जी स्पर्म नहीं है, ओलिगोस्पर्मिया है, एज़ोस्पर्मिया है और औरत के फ्यूब्राइड्स हो गए हैं, सिस्ट हो गई है अंदर, अंडादानी की थैलियाँ हो गई हैं, फैलोपियन ट्यूब्स बंद हैं जी। अजीबो-गरीब फतवे हैं, उसके बावजूद इलाज करवाते हैं लोग। मसनूई हार्मोन्स औरतों को खिलाए जाते हैं, मर्दों को मसनूई हार्मोन्स दिए जाते हैं, उसके बावजूद भी बेऔलादी का उन्हें सामना करना पड़ता है। बच्चा नहीं होता, औरत हामिला नहीं हो पाती या मर्द औरत के काबिल नहीं हो पाता। ऐसी सूरतों में आप लोगों ने ये अमल करना है। ये अमल आप कारोबार की बंदिश के लिए भी कर सकते हैं। किसी ने किसी की दुकान बांध दी है, किसी का कारोबार बांध दिया गया है, पहले काफ़ी कस्टमर आते थे, अब लोग आना बंद हो गए हैं, तो आप ये अमल कर सकते हैं। किसी लड़की का रिश्ता बंधा हुआ है, शादी करना चाह रहे हैं, शादी नहीं हो रही कहीं भी और लोग आते हैं, रिश्ता देखकर चले जाते हैं, रिश्ता होने का नाम नहीं लेता, तब भी आप ये अमल कर सकते हैं। यानी बंदिश वाला लफ्ज़ जहाँ पे आ जाए तो ये अमल करना है। ये अमल आज से 10 साल पहले मैंने एक बुज़ुर्ग से सीखा था, काफ़ी उसकी वो खिदमत करके, उसके पाँव दबाकर, उसकी नौकरी करके। तो उसने मुझे 2 अमल बताए थे। एक तो बांधने का अमल बताया था, बंदिश करने का, यकीन माने, वो मैंने सीखा था। मगर मैं अब तौबा ताइब हो गया हूँ, लानत भेजता हूँ ऐसे लोगों पर जो किसी का कारोबार बांधते हैं या वो किसी की नसबंदी करते हैं, सूँ बांध देते हैं या मर्द की मर्दाना ताकत बांध देते हैं। जादू का वजूद है, मैं एक क्वालिफाइड हकीम हूँ। एफएससी टॉप करने के बाद मैंने इब्न सीना तिबिया कॉलेज मुल्तान से सनद हासिल की है, पीएचसी से रजिस्टर्ड हकीम हूँ और मैंने इसके ऊपर, जादू के ऊपर, काला जादू के ऊपर काफ़ी रिसर्च की है। ये जादू का वजूद है और मैं इसे मानता हूँ और काफ़ी करके देखा है और लोगों को मफाद भी पहुँचाया है। कहने का मकसद ये है कि आज मैं बंदिश करने का अमल तो नहीं बताऊँगा किसी को भी, मैं नहीं चाहता कोई गुनाह का मुर्तकिब हो मेरी वजह से। जो मुझसे गुनाह हुए हैं उनकी मैं आवाम से भी माफ़ी मांगता हूँ, अल्लाह ताला से भी माफ़ी मांगता हूँ और बंदिश खोलने का अमल मैं बताने लगा हूँ। इसको बेशक आप लिख लें और ये आप करें, इंशाल्लाह ज़रूर फ़ायदा होगा, ज़रूर ज़रूर फ़ायदा होगा। करना आपने ये है कि आपने एक ताला लेना है, कोई सा भी ताला ले लें, छोटा बड़ा कोई भी ताला ले लें।
تالا لینے کے بعد آپ نے اس کے اوپر ایک کلام پڑھنا ہے. کلام ہے جی: یا خالص، یا مخلص، یا خلاص، یا ابن عباس، یا خواجہ خضر صاحب، یا میر الیاس، بندی مانا نو کر رے بند یا خلاص. دوبارہ کلام پڑھنے لگا ہوں: یا خالص، یا مخلص، یا خلاص، یا ابن عباس، یا خواجہ خضر صاحب، یا میر الیاس، بندی مانا نو کر رے بند یا خلاص. یہ کلام ہے، یہ کاغذ پر آپ لکھ لیں، اس کو یاد کر لیں. جب بھی کہیں بندش والا معاملہ ہو تو آپ نے یہ عمل کرنا ہے، ضرور فائدہ دے گا. کرنا کیا ہے؟ تالے کو پہلے بند کر لینا ہے. یہ کلام اس تالے کے اوپر 171 مرتبہ پڑھنا ہے. پڑھنے کے بعد اس کو آپ لوگوں نے کھول دینا ہے. ٹھیک ہے؟ اسی طرح سے آپ نے یہ عمل 13 مرتبہ کرنا ہے، یعنی 13 مرتبہ تالے کو بند کرنا ہے اور تالے کو کھولنا ہے. 13ویں مرتبہ جب آپ 170 مرتبہ پڑھ لیں گے اس کے اوپر، اس کو کھول دینا ہے، اس کی چابی الگ کر لینی ہے اور تالے کو الگ کر لینا ہے. کرنا یہ ہے کہ ایک تالے کو ایک نہر میں یا ایک دریا میں ڈال دینا ہے اور چابی کو دوسری نہر میں یا دوسرے دریا میں آپ نے پھینک دینا ہے. ایک تو یہ بات ہو گئی. دوسرے نمبر پہ آپ نے کاغذ لے لینا ہے اور کاغذ کے اوپر آپ نے یہ والے الفاظ لکھنے ہیں جو میں بتا رہا ہوں: فرعونک، شدادک، حامانک، نمرودک، ابلیس، لعنتت، لعنتت، لعنتت. یہ ایک لائن ہو گئی. اسی طرح سے دوسری لائن آپ نے لکھنی ہے. اسی طرح سے آپ نے تیسری، چوتھی، پانچویں، چھٹی اور ساتویں لائن لکھنی ہے. دوبارہ بتا رہا ہوں، الفاظ پہ غور کر لیں: فرعونک، شدادک، حامانک، نمرودک، ابلیس، لعنتت، لعنتت، لعنتت. یہ شیاطین کے نام ہیں. کاغذ کے اوپر آپ نے لکھ لینا ہے، یا لکڑی کی تختی پر لکھ لینا ہے، یا گتے پر لکھ لینا ہے کسی موٹے مارکر سے. لکھنے کے بعد آپ نے یہ کرنا ہے کہ آپ نے 3.25 کلو گوشت دریا میں ڈالنا ہے. اس کے بعد آپ نے یہ جو کلام آپ نے لکھا ہے گتے کے اوپر یا لکڑی کے اوپر یا کاغذ کے اوپر، اس کے اوپر آپ نے جوتے لگانے ہیں. 41 جوتے صبح مارنے ہیں طلوع آفتاب کے وقت، یعنی جب سورج نکل رہا ہو، اور 41 جوتے آپ نے لگانے ہیں غروب آفتاب کے وقت. یہ ہر کسی کو میری طرف سے عمل کی اجازت ہے. جو بندہ مجھے لائک کرے گا، فالو کرے گا، میرے چینل کو سبسکرائب کرے گا، اس کے لیے میں یہ عمل بتا رہا ہوں. اور جو بندہ کمنٹ میں سبحان اللہ لکھے گا، راہ لیلا، راہ حسین، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی آل کے لیے یہ میں نسخہ بتا رہا ہوں. یہ بہت افیکٹو نسخہ ہے. تو یہ الفاظ لکھنے کے بعد آپ لوگوں نے کرنا یہ ہے کہ اس کے اوپر 41 جوتے صبح، 41 شام کو طلوع آفتاب اور غروب آفتاب کے وقت آپ نے اس کے اوپر لگانے ہیں اور 41 دن لگانے ہیں. کاروبار والی جگہ ہے، آپ کا کاروبار بند کیا ہے یا نس بندی کی گئی ہے مرد کے لیے، تصور رکھنا ہے اس بندے کا، یہ بندہ، یہ میں فلاں کے لیے عمل کر رہا ہوں، بس اس کا تصور آپ کے ذہن میں ہونا چاہیے. 41 جوتے صبح اس کے اوپر مارنے ہیں ان شیاطین کے اوپر، اور 41 جوتے آپ نے شام کو مارنے ہیں اور 41 دن مارنے ہیں. ہوگا کیا؟ اس عمل کے کرنے کے بعد یہ ہونے والا ہے کہ جس بندے نے یہ جادو کروایا ہے، 10 سال پہلے کروایا ہے، 20 سال پہلے کروایا ہے، 5 سال پہلے کروایا ہے، یقین مانیں یہ جوتے اس کے سر میں لگنے والے ہیں اور آپ دیکھیں گے اس کا سر پھٹے گا اور آپ دیکھیں گے وہ دشمن پاگلوں کی طرح آپ کے قدموں میں آگے گرے گا اور آپ سے معافی مانگے گا. معافی مانگنے کے لیے مجبور ہو جائے گا، برباد ہو جائے گا. جو جادو کر کے اس نے آپ کا کاروبار نقصان کیا ہے، آپ کو اس نے آپ کے کاروبار میں مداخلت کی ہے، وہ سارا نقصان اس بندے کا ہو جانا ہے. آپ نے جوتے جاری رکھنے ہیں، جوتے بند نہیں کرنے. میں تو میرے تجربے میں ہے کہ کوئی بھی دشمن، کوئی بھی مخالف تاب ہی نہیں آتا 7 دن سے اوپر، پھر بھی 41 دن تک عمل آپ لوگ جاری رکھیں، آپ کا کاروبار کی بندش ختم ہو جائے گی. اگر نس بندی کی گئی ہے، بے اولادی ہے، بچے نہیں ہو رہے، وہ ختم ہو جائے گی. ڈاکٹر تھک گئے ہیں علاج کر کر کے، بچہ نہیں ہو رہا، نس بندی ہے یا مردانہ طاقت باندھی گئی ہے، مرد عورت کے پاس جاتا ہے، وہ اپنے آپ کو کمزور سمجھتا ہے، مردانہ کمزوری ہو گئی ہے اس کو، وہ بھی یہ نسخہ استعمال کر سکتا ہے اور اس کا بہت اچھا رزلٹ ہے. شیاطین کو جوتے مارنے ہیں آپ نے، کوئی قرآنی آیات نہیں ہے. اس کے عمل کرنے سے آپ دیکھیں گے، آپ حیران رہ جائیں گے کہ اس کا کتنا اچھا رزلٹ ہے. میری طرف سے ہر بندے کو اجازت ہے جو کرنا چاہے، جس کے ساتھ یہ مسائل پیدا ہوئے ہیں. یہ 2 عملیات میں نے، ایک تالے والا بتا دیا اور دوسرا جوتوں والا. جو بندہ یہ دونوں عملیات کر لے گا، اللہ اسے شفا دے گا، اس کا مسئلہ حل ہو جائے گا اور اس کا دشمن نیست و نابود ہو جائے گا.